अमेरिका की रियासत फ्लोरिडा में वाक़े डिज्नी वर्ल्ड दुनिया में कार्टून्स और फैमिली एंटरटेनमेंट के हवाले से एक जाना पहचाना नाम है। यहाँ आपको वो सारे ख्यालाती किरदार मिलेंगे जिन्होंने बचपन से लेकर अब तक हमारे तसव्वुरात पर गहरा असर डाला है, मगर हम शायद ये कभी सोच भी ना सकें कि डिज्नी वर्ल्ड के इस खूबसूरत आर्किटेक्चर के पीछे एक पाकिस्तानी नाम भी शामिल है। ये है फ्लोरिडा में मुकीम पाकिस्तानी अमेरिकन आर्किटेक्ट उस्मान बेग। मेरी बैकग्राउंड में पाकिस्तान से हूँ, लाहौर पैदाइश थी एक्चुअली वहाँ कैंट, लेकिन हम लोग लाहौर में मूव किया, फिर देन वी वेंट टू कराची। उस्मान ने पाकिस्तान एयरफोर्स छोड़कर अपने अंदर के भूले हुए आर्टिस्ट को दोबारा जिंदा किया। एयरफोर्स में मेरी आई साइट ख़राब हो गई थी, तो सोचना कहा था कुछ और किया जाए, तो मुझे आर्किटेक्चर का बहुत शौक़ था। मैं ड्रा करता था ड्राइंग्स वगैरह, तो पेरेंट्स ने कहा कि आर्किटेक्चर करो एंड अमेरिका वुड बी द प्लेस टू गो। मुख्तलिफ टॉप क्लास कंपनीज के साथ काम करने के बाद उस्मान को एक बड़ा मौका मिला। मुझे हमेशा शौक़ था कि मैं डिज़ाइन करूं, लेकिन मुझे जॉब जो मिली शुरू में वो बहुत ही बेसिक जॉब थी, लेकिन हमेशा मैं सोचता रहा कि कभी ना कभी मुझे चांस मिलेगा, जिसका इन्हें बरसों से इंतज़ार था। तो ऐसे ही हुआ, मुझे एक नई जॉब मिली जिसमें मुझे फ्लू मी टू साउथ अफ्रीका। वहाँ में मैं बैठा हुआ काम कर रहा था। मैंने स्केच करना शुरू कर दिया बिकॉज़ मुझे और कुछ आता नहीं था इस वक्त बात करने का। तो मेरे जो था बॉस, उसने देखा एंड ही रियलाइज़ कि मैं आई कैन डिज़ाइन, तो तब से जो है मेरा होल करियर स्टार्ट टू चेंज बिकॉज़ मैं स्टार्ट डिज़ाइनिंग। तो फिर डिज़नी ने मुझे नोटिस किया बिकॉज़ हमने उनका प्रोजेक्ट किया था एंड दे केम, उन्होंने मुझे हायर किया। और फिर 9/11 या सितंबर 11, 2001 के वाक़े के बाद उस्मान की नौकरी चली गई, मगर इसके बावजूद इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपनी ज़ाती कंपनी बनाने का इंतखाब किया। इस वक्त अमेरिका में मैंने अपनी कंपनी आर्किटेक्चरल फर्म खोली है, अभी 2 साल हुए इसे खोले हुए। उससे पहले मैं कोई और फर्म में काम करता था, डिज्नी में काम करता था, लेकिन 2001 में बहुत लोगों की लाइफ चेंज हुई। मैं लॉस्ट माई जॉब, सो मेरा ख्याल था काफ़ी अर्से से कि मैं अपनी कंपनी खोलूँ, सो ये टाइम वाज द टाइम टू डू दैट, सो मैंने अपनी फर्म खोली है। ओबी आर्किटेक्चर या उस्मान बेग के क्लाइंट्स में कुछ नाम सरे फहरिस्त हैं। आर्किटेक्चर जो है वो ऐसी बिज़नेस है जिसमें आप एडवर्टीज़मेंट नहीं चलती ज़्यादा, बल्कि इट्स मोर रिलेशनशिप ओरिएंटेड। अगर आप क्लाइंट को कैसे कंफर्टेबल फील कर सकते हैं और डिज़ाइन जो है आइडियाज़ आप दे सकते हैं, तो आई थिंक वी आर एबल टू डू दैट। सो उसकी वजह से हमें प्रोजेक्ट्स जो हैं काफ़ी डिफरेंट किस्म के मिल रहे हैं बिकॉज हर तरह के लोग हमारे पास आ रहे हैं आजकल। जैसे यूनिवर्सल स्टूडियोज, हार्ड रॉक कैफे इंटरनेशनल, यूनाइटेड स्टेट्स आर्किटेक्ट ऑफ द कैपिटल, डिज्नी वर्ल्ड और रेजेंसी सेंटर्स। व्हाटएवर आपके पास जो सराउंडिंग्स हैं, अगर वो खूबसूरत होंगी, दिल को अच्छी लगेंगी, तो आप उनको एंजॉय भी करेंगे। सो आई थिंक आर्किटेक्चर जो कोर है उसका, इसके how to make the world a better place or a beautiful place to be. So that inspires me to design. उस्मान कहते हैं कि दुनिया की दूसरी कौमों की तरह हमें भी अपनी सकाफत और रिवायाती तामीरात को जिंदा रखने की कोशिश करनी चाहिए। हमने जो हमारा जो बैकग्राउंड गुजरी है वो was mixture of Muslim, Indian, British architecture together. So what makes us now is that what gone through. So I think बहुत ही important है to preserve either अगर synagogue हो या church हो या कुछ भी हो या मंदिर हो, but I think historically हमें एक तो respect करनी चाहिए दूसरे की, और दूसरा architecturally हमें preserve करना चाहिए उसको। उस्मान बेग का ख्याल है कि बगैर आर्ट के कोई भी कौम बेहतर तौर से नशोनुमा नहीं पा सकती। हमारा जो आर्किटेक्चर है एज अ जनरली लोग उनको भूल रहे हैं और मोर वेस्टर्न आर्किटेक्चर यूज़ कर रहे हैं हमारे एरियाज़ में, मतलब पाकिस्तान में और लाहौर आप देखिए। तो आई थिंक सेंसिटिव टू ईस्टर्न आर्किटेक्चर हमें बहुत ज़रूरत है उन यंगस्टर्स की जो कैन री इनकारनेट और
vitalize the Eastern architecture. آرٹسٹ پر ارد گرد کے ماحول کا بہت گہرا اثر پڑتا ہے. I think for artists کے لیے اچھی environment اور peaceful surroundings, beautiful surroundings ہونا بہت ہی ضروری ہے. اور پرامن ماحول کے بغیر اس کا فن پروان نہیں چڑھ سکتا. Artists جو ہیں وہ tend to be more sensitive for themselves and for the environment. تو نیچرلی اگر آپ conducive situation نہ ہو ان کے لیے تو ان کی creativity جو ہے وہ really suffers. عثمان بیگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں فن، آرٹ یا آرکیٹیکچر پر اتنی توجہ نہیں دی جاتی. اگر آپ دیکھیں امریکہ میں یا ویسٹ میں اتنی زیادہ اپریشیشن ہے ہمارے آرٹ کی، ہمارے کلچر کی، ایون یہاں تک کہ written form also like رومی یہاں پہ بہت پاپولر ہے. عثمان کا کہنا ہے کہ اسلام اور فن کا ایک بہت پرانا اور گہرا رشتہ ہے. جہاں بھی ہم لوگ اسلام گیا انہوں نے جو ہے لوکل چیزیں جو ہے ان کو اڈاپٹ کیا اور کانٹیکسٹ کے تھرو چیزیں ڈیولپ ہوئیں. سو آئی تھنک اسلام جو ہے وہ اگر آپ ایون قرآن کو کھول کے دیکھیے اور جو پرانے جو لکھے ہوئے ہیں، ایون ہماری جو عربک رائٹنگ ہے اتنی خوبصورت ہے اور جو آل دا انٹریکیٹ جو ڈیزائنس ہوتے ہیں، تو آئی تھنک it's so connected together. I think again going back to خوبصورتی، خدا کی جو نیچر ہے دنیا، it's so beautiful اور خوبصورت ہے. So it's just extension of that. اور اسی حوالے سے عثمان کوشش کر رہے ہیں کہ امریکہ میں ایسے ہی آرکیٹیکچر پر کام کیا جائے. Trying to find کہ اگر جو انڈین یا پاکستانی لوگ ہیں ان کو ہائر کر سکیں یہاں پہ، so can develop that Eastern culture, Eastern architecture more here also, اس کی awareness کے لیے. ڈزنی ورلڈ کے لیے کام کرنے کا موقع عثمان کے لیے ایک چیلنج تھا. جو چائلڈ پلے ہے زندگی میں اٹس ویری امپورٹنٹ. آپ کی جو سیلف اویئرنیس، ایجوکیشن یا ایڈوانسمنٹ آف تھنکنگ پروسیس، چائلڈ پلے از سو امپورٹنٹ. تو آئی تھنک جو ڈزنی کئی چیزیں جو پروجیکٹ کرتا ہے، اٹس کیپنگ ان مائنڈ کہ وہ جو بچے جو ہیں، ایون ایڈلٹس بھی جو ہیں، وہ انجوائے کریں اس چیز کو اور پوری امرس ہو جائیں اس ایکسپیرئنس میں. تو جو پروجیکٹ تھا یہ ایک شاپ تھی جو ہم نے ڈیزائن کی تھی. اس میں یہ تھا کہ کہاں سے جو دنیا میں بنتے ہیں ٹوائز کہاں سے آتے ہیں، کون بناتا ہے. تو سٹوری یہ تھی کہ جو ڈزنی کی جو ہیں کیریکٹرز، ان کی ایک فیکٹری ہے، وہ پیچھے بیٹھ کے وہ کھلونے بناتے ہیں اور آپ کو باہر نکالتے ہیں. تو اگر آپ اس دکان میں جائیں آپ دیکھیں گے کہ بیک گراؤنڈ میں سلویٹس ہیں، گوفی، مکی کام کر رہے ہیں اور وہ چین جو ہے وہ چل رہی ہے اور وہ باہر ٹوائز آ رہے ہیں. مگر چاہے کچھ بھی ہو، پاکستان کا پیار عثمان میں زندہ ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ایک دن پاکستانی فیوچر آرکیٹیکٹس کے ساتھ مل کر کسی پروجیکٹ پر کام کر سکیں. پاکستان کے لیے پیغام میرا یہ ہوگا کہ آئی لو پاکستان. آئی تھنک ہمارے پاس ہسٹری ہے جو کہ بہت کنٹریز کے پاس نہیں ہوتی. امریکہ کی ہسٹری از اونلی فیو 100 years old، ہمارے thousands of years goes back. آئی تھنک ہمیں چاہیے کہ اپنی ہسٹری کو پرزرو کریں اور بٹ مینٹلی اینڈ انسائڈ ہمیں ناٹ اسٹک ٹو دا اولڈ تھنگس بٹ لرن نیو تھنگس. سو کیپ دا ہسٹری بٹ لرن دا نیو تھنگس اور اپنے آپ کو ایڈوانس کریں. اینڈ انسٹیڈ آف اپنا غصہ نکالنا کسی اور کے اوپر، بلکہ ہمیں چاہیے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں، اپنے آپ کو امپروو کریں اور دنیا میں فلرش کریں. عمران صدیقی، وائس آف امریکہ، فلوریڈا.